सामाईन देवबंदियों के मशहूर मौलवी तारिक जमील अपने बेटे की कब्र पर बैठे हैं, जैसा कि आप देख रहे हैं। यहाँ जो कब्रें हैं उन्हें गौर से देखें कि कैसे बनाई गई हैं। कब्रों को चारों तरफ से पक्की की गई है और बीच में ऐसा लग रहा है कि अभी भी मिट्टी है। इसी तरह आप देख सकते हैं कि तमाम कब्रों पे नाम के कतबे भी लगाए गए हैं। ऐसे ही सामाईन इन तस्वीरों को भी देखें, नाम के कतबे भी लगे हुए हैं और फूल भी डाले हुए हैं कब्रों पे। अब देवबंदियों को चाहिए कि अपने उलमा से दरियाफ्त करें, पूछें कि इस तरह कब्र बनाना और नामों के कतबे कब्र पर लगाना किस हदीस से साबित है, और अगर साबित नहीं है तो ये बिदअत है या नहीं। फिर देखें कि आपके देवबंदी मौलवी साहबान क्या मंतिक आप लोगों को पढ़ाते हैं और कैसे बड़े प्यार से बेवकूफ़ बनाकर समझा देंगे कि ये जायज़ है। याद रहे, हमें इससे कोई मतलब नहीं कि अपने घर के इन उमूर को देवबंदी उलमा जायज़ कहते हैं या नाजायज़, मगर आम व ख़ास हर देवबंदी को सोचना चाहिए कि जब हमारे देवबंदी मौलवियों की ऐसी कब्रें बनाना जायज़ है और इसी तरह नामों के कतबे लगाना जब जायज़ है, तो फिर हमारे उलमा सुन्नी हजरात पर एतराज़ क्यों करते हैं। जिस उसूल से देवबंदियों के काम जायज़ ठहरते हैं, उसी उसूल से सुन्नियों के यहाँ होने वाले काम भी जायज़ साबित होते हैं, और जिस उसूल से सुन्नियों के कामों को देवबंदी वहाबी उलमा बेसोचे समझे खौफ खुदा को बालाए ताक रखकर बिदात करार देते हैं, उसी उसूल से देवबंदियों के अपने ढेरों काम बिदात साबित होते हैं। तो फिर सुन्नियों को बिदाती कहकर देवबंदियों का अपनी बिदातों पर पर्दे डालना और लोगों को भूल भुलैया वाली पाठ पढ़ाकर अपना उल्लू सीधा करना, ये कहाँ का इंसाफ है। इन बातों पर देवबंदियों को गौर ज़रूर करना चाहिए। वैसे इस ताल्लुक़ से इन्हीं देवबंदियों के वो आलिम या वो मुफ्ती जिनमें ये बातें बज़ाहिर बाज़ औक़ात नहीं नज़र आती हैं, वो क्या कहते हैं, आइए आपको आज की इस वीडियो में बताता हूँ। बातिल करद करेंगे हम हैं बरेली वाले। सबसे पहले सामाईन व नाज़रीन, देवबंदियों के मशहूर मौलवी जनाब मक्की हिजाज़ी जो मक्का शरीफ में बैठकर गंद फैलाते हैं और गलत मसाइल बयान करते हैं, जैसा कि मैंने अपनी कई वीडियो में जो हमारी इसी रद्द बातिल रिएक्शन यूट्यूब चैनल पर अपलोडेड हैं, उनमें हमने साबित भी किया है कि कैसे गलत मसाइल ये बयान करते हैं। तो वही मक्की हिजाज़ी देखिए कब्र पर नाम के कतबे मार्बल वगैरह लगाने के ताल्लुक़ से क्या कहते हैं, पहले ये सुन लें, फिर उसके बाद देवबंदियों ही के दूसरे मुफ्ती को पेश करेंगे। पहले सुने ये क्या कह रहे हैं। कब्रों के ऊपर जो शनाख्त के लिए तख्ती लगाएं या संग मरमर का, बिल्कुल नाजायज़ है। इसी तरह सामाईन देवबंदियों के एक मशहूर मुफ्ती जो कुछ साल पहले ही मरकर मिट्टी में मिल चुके हैं, उनका नाम है सईद अहमद पालनपुरी। ये दारुल उलूम देवबंद के मुफ्ती रहे हैं। वो कब्र पर कतबे लगाने के ताल्लुक़ से क्या कहते हैं, उनके इस बयान को आप मुलाहिज़ा फरमाएँ। से हुजूर ने मना फरमाया कि कब्र पर न बैठा जाए, वो युक्तब अलैहा, और कब्र पर लिखने से हुजूर ने मना फरमाया। ये तीन मजमून एक साथ हैं कि हुजूर ने कब्र पर लिखने से मना फरमाया, हुजूर ने कब्र पर बैठने से मना फरमाया, हुजूर ने कब्र को पुख्ता बनाने से मना फरमाया। और निहायत आला दर्जे की हदीस शरीफ है सनद के एतबार से। गौर करें कि आला दर्जे की हदीस शरीफ में है, और जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कब्र पर लिखने से मना फरमाया, तो फिर देवबंदी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान को पसे पुश्त डालकर अपने मौलवियों की कब्रों पर लिख क्यों रहे हैं। इसी तरह जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कब्र पर बैठने से मना फरमा दिया, तो फिर तारिक जमील कब्र पर बैठकर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुखालिफत क्यों कर रहे हैं। और जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कब्र को पुख्ता बनाने से मना फरमा दिया है, तो फिर देवबंदी कब्रों को पुख्ता क्यों बना रहे हैं। इन बातों पर देवबंदियों को गौर करना चाहिए, ताकि हम सुन्नियों पर उनके मौलवी शिरक व बिदात का जिस वक्त फतवा झाड़े, उस वक्त इन वीडियोज़ और तस्वीरों को दिखाकर उनसे पूछे कि इस पर कब फतवा दागोगे, और घर के इन खुराफात से कबूतर की तरह आँखें आप लोगों ने क्यों बंद कर लिया है। फिर देखें देवबंदी मौलवी क्या क्या गुल खिलाते हैं और क्या क्या मंतिक पढ़ाकर पतली गली से 9 2 11 हो जाते हैं।
اس حدیث شریف کی وجہ سے علماء کی اکثریت یہ کہتی ہے کہ قبر پر کتبہ لگانا جائز نہیں ہے. تو ایک جماعت اکثریت کہتی ہے کتبہ لگانا جائز نہیں کیونکہ حدیث میں حضور نے منع کیا، اور ایک جماعت کہتی ہے نہیں لگانا جائز ہے، حضور نے پتھر رکھا تھا. یہ علماء کی اکثریت جو یہ کہتی ہے کہ کتبہ لگانا جائز نہیں، وہ اس حدیث کا جواب یہ دیتے ہیں کہ پتھر رکھنا اور چیز ہے، اور کسی چیز کو گاڑ دینا اندر اور ہمیشہ کے لیے وہیں ٹھہرا دینا یہ ایک الگ چیز ہے. دونوں میں فرق ہے. پتھر لا کر کے رکھا ہے. آپ مدینہ منورہ میں آج بھی جائیے، سارے قبرستان میں پتھر ہی پتھر پڑے ہیں. تو کوئی پتھر کا رکھنا، پتھر سرانے پر رکھ دینا، تو اس پتھر کو جو جانتا ہے وہی آ کر سمجھے گا کہ باقی قبر پر کیسا پتھر میں نے رکھا ہے وہ میں ہی پہچانتا ہوں. میں جاؤں گا تو پہچانوں گا، میں نہیں جاؤں گا یا میرے متعلقین نہیں رہیں گے تو پیچھے اس پتھر کا پہچاننے والا کوئی بھی نہیں رہے گا. اس لیے علماء کی یہ جماعت یہ کہتی ہے کہ حضور کا پتھر لا کر رکھنا اس سے قطبے کے جواز پر استدلال درست نہیں، جبکہ حدیث میں صراحتاً منع کیا گیا ہے قبر پر لکھنے سے. اور قبروں کی جو حکمت ہے کہ قبرستان بار بار استعمال کیا جائے، وہ حکمت خود بتاتی ہے کہ قبر پر کتبہ نہیں لگنا چاہیے. لیکن کیونکہ دونوں طرح کی رائے ہیں اس لیے یہ چیزیں بہت سی جگہ پر چلتی ہیں، اور چلتی چلتی بہت سی جگہ پر تو مسلمانوں کے قبرستان کا حال یہ ہو گیا ہے کہ عیسائیوں کے قبرستان میں اور مسلمانوں کے قبرستان میں کوئی فرق نہیں رہا. یہ بات ان کی بالکل صحیح ہے. دیوبندیوں کے قبرستان کو دیکھیں، مثلا آپ اس ویڈیو میں دیکھیں دیوبندیوں کی قبر کیسے اونچی اونچی ہے، دیکھ لیں، اونچی بھی ہے اور نام کے کتبے بھی لگے ہوئے ہیں. اس لیے انہوں نے کہا کہ عیسائیوں کے قبرستان میں اور مسلمانوں کے یعنی دیوبندیوں کے اور عیسائیوں کے قبرستان ایک جیسے لگتے ہیں، جیسا کہ انہوں نے کہا ہے. اب دیکھیے آگے ایک واقعہ بھی یہ بیان کر رہے ہیں، سنیں وہ کون سا واقعہ ہے. میں بنگلور گیا، ہمارے یہاں ایک بنگلور سٹی ہے، اس بنگلور میں گیا ایک بار قبرستان میں، تو سڑک کے اس طرف عیسائیوں کا قبرستان ہے، بنگلور میں عیسائی بہت ہیں، اور سڑک کے اس طرف مسلمانوں کا قبرستان ہے. میں نے دیکھا کہ دونوں قبرستانوں میں کوئی فرق نہیں. ان کی بھی قبریں پکی ہیں، سلیب کھڑی ہیں، ان کی بھی قد آدم قبریں ہیں. دونوں قبرستان دیکھتے ہوئے کوئی فرق نہیں معلوم ہوتا کہ مسلمانوں کا کون سا اور عیسائیوں کا کون سا ہے. یہ صورتحال ہو کر کے رہ گئی. سامعین، دیوبندیوں کے اس مفتی جو دارالعلوم دیوبند کے استاد رہے ہیں جب زندہ تھے، ان کی کتابوں میں بھی اس قسم کی باتیں موجود ہیں، جنہیں ویسے تو اسی ویڈیو میں پیش کرنا تھا، مگر چونکہ وقت زیادہ ہو چکا ہے اس لیے پھر کسی اور ویڈیو میں انشاءاللہ تعالی اس تعلق سے جب گفتگو ہوگی تو ان حوالوں کو پیش کروں گا. مگر اب تک جو باتیں انہوں نے کی ہیں ان پر اس ویڈیو کو دیکھنے والے دیوبندیوں کو غور و فکر کرنے چاہیے، تاکہ اس ویڈیو میں ہماری بیان کردہ باتوں کی صداقت کا اندازہ ہو، اور دیوبندی علماء جو انہیں دھوکہ اور فریب میں رکھ کر شرک و بدعت کی رٹ لگانے کی جو عادت ڈال دی ہے اس کی حقیقت کا بھی انہیں اندازہ ہو سکے. تو بس سامعین، آج کی اس ویڈیو میں اتنا ہی. ویڈیو کے تعلق سے آپ کی رائے کیا ہے کمنٹ باکس میں ضرور لکھیں، اور ویڈیو کو لائک کر کے ہائپ بھی کر دیں، اور اپنے دوست احباب میں اس ویڈیو کو شیئر کرنا نہ بھولیں. شکریہ، جزاک اللہ خیرہ.